अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है तमाम दोस्त बखैर वफियत होंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल सब दोस्तों को बहुत बहुत मुबारक हो। अल्हम्दुलिल्लाह केपीएल स्टार्ट हो गया है। पाक फौज के कमांडोज ने मुजफ्फराबाद स्टेडियम को अपने हिसार में ले लिया है और इस वक्त एक मेला लगा हुआ है, एक जश्न का समा है और ख़ास तौर पे कश्मीर कॉज से मोहब्बत करने वाले जो लोग हैं वो इस चीज़ को बड़ा इंजॉय कर रहे हैं, बड़ा एप्रिसिएट कर रहे हैं। और मैं यकीन से कह सकता हूँ कि सरहद के इस पार और उस पार बसने वाले कश्मीरी आज कम से कम उनको ये एहसास ज़रूर होगा कि हमारी आवाज़ उठ रही है, हमारी आवाज़ को बुलंद किया जा रहा है। और एक ऐसी जगह भी है जहाँ से चीखें भी बुलंद हो रही हैं, चीखों पुकार भी शुरू है। इवन कि इंटरनेशनल प्लेयर्स को थ्रेट भी किया गया, लेकिन उनके थ्रेट के बावजूद इंटरनेशनल प्लेयर्स पाकिस्तान में तशरीफ ला चुके हैं। किसी ने उनकी नहीं सुनी, लेकिन उनकी चीखों पुकार की वजह से यूं समझ लें कि जिसको नहीं भी पता था केपीएल के हवाले से, उनको भी पता चला। और अल्लाह के बाद अगर इसका सेहरा जाता है तो वो एसआर ग्रुप ऑफ कंपनीज को जाता है। और जहां उधर से चीखों पुकार हो रही है, बहुत सारे हमारे नादान दोस्त जिनके खैर अपने कुछ रिजर्वेशंस हैं, तो वो भी बिल्कुल समझ लें कि जो इंडियन चैनल्स इस वक्त बोल रहे हैं वो हू बहू शायद वो उन चैनल से मुतासर होके तो वो उनको कॉपी करने की कोशिश कर रहे हैं। और वो सिर्फ इसलिए कॉपी कर रहे हैं कि शायद उनको कोई लाइक्स और कमेंट्स वगैरह मिल जाएंगे, तो चलो चार पैसे आ जाएंगे। मैं हैरान हूं कि इस वक्त जिस वक्त केपीएल की ड्राफ्टिंग हुई थी लास्ट टाइम, तो उसमें जो केपीएल की इंतजामिया थी, ये इतनी बड़ी रूमर्स और ये सारा कुछ देखने के बाद कुछ तनाज़ा पैदा हुआ था और उन्होंने कोटली पैंथर जो है वो उसको शामिल ही नहीं किया था उसमें, एसआर ग्रुप को उसमें उन्होंने दिया ही नहीं था। जबकि ये अल्हम्दुलिल्लाह जो टाइटल सॉन्ग है वो फ्रेंचाइज से हट के टाइटल सॉन्ग और कश्मीर कॉज के लिए अल्हम्दुलिल्लाह एसआर ग्रुप ऑफ कंपनीज ने जनाब सैफुर रहमान न्याजी साहब ने एक बहुत बड़ा फंड दिया था उनको। और केपीएल की जो फ्रेंचाइज थी कोटली पैंथर, वो इसके अलावा थी, जिसका 3.5 करोड़ एडवांस दे दिया गया था और 1.5 करोड़ सिर्फ उस वक्त देना था जब ये मैचेस शुरू होने थे। लेकिन ड्यू टू एनी रीजन बहरल वो बेचारे अंडर प्रेशर हो गए, उन्होंने कंसिडर नहीं किया। एसआर ग्रुप ऑफ कंपनीज पर कोर्ट में चला गया, फिर मामला सेटल डाउन हुए। और बात वही है कि जिसे अल्लाह चाहे इज्जत दे तो पहले तो वो सिर्फ एक कोटली पैंथर था, फिर अल्लाह पाक ने पूरा का पूरा केपीएल ही एसआर ग्रुप ऑफ कंपनीज की झोली में डाल दिया। ये अल्लाह की देन है, बहरल जलने वालों के लिए हम क्या कह सकते हैं। लेकिन मैं हैरान इस वजह से हूं कि वो साहिबान के जिस वक्त कोटली पैंथर के साथ मुतनाज़ा हुआ तो उस वक्त उन्होंने बड़ी लंबी लंबी वीडियोस की थी, बड़े उनके भाषण थे कि जनाब देखें मजलूम कश्मीरियों के साथ बड़ा जुल्म कर दिया, जुल्म के पहाड़ तोड़ दिए सैफुर रहमान न्याजी ने, उसने तो जनाब कश्मीरियों को भी नहीं बख्शा। उस वक्त तक आरिफ मलिक साहब, शहजाद चौधरी साहब और केपीएल 100% ठीक थी और केपीएल का बड़ा एक इनकलाबी इकदाम था कश्मीर इश्यूज पे। लेकिन अब चूंकि सैफुर रहमान खान न्याजी साहब आ गए बीच में, लिहाजा अब ना तो कश्मीर प्रीमियर लीग की कोई वैल्यू रही, उल्टा कश्मीर काज को नुकसान पहुंचा रही है और पता नहीं क्या क्या बातें हो रही हैं। जरा मैं सिर्फ गुजारिश इतनी करूंगा, या तो वो अपनी प्रीवियस वीडियो सारी जो है वो डिलीट मार दें और नए प्रोग्राम कर लें, कुछ थोड़ा सा ख्याल कर लें, कम से कम कश्मीर कॉज को अपनी ज़ात से ज़रा हट के ज़रा सोचें। वो एक नेशनल कॉज है, हमारे कायद का फरमान था कि कश्मीर हमारी शहरग है और उसके ऊपर किसी किस्म का कोई कंप्रोमाइज़ नहीं हो सकता। उसके लिए तो कोई भी शख्स अगर कोई एक अच्छा स्टेप लेता है तो एक मुहिब वतन पाकिस्तानी होने के नाते अगर हो सके तो हमें उसको अप्रिशिएट करना चाहिए, अगर ना भी कर सके तो कम से कम इंडिया की जुबान हमें नहीं बोलनी चाहिए। प्लीज इस चीज का थोड़ा सा ख्याल रखें। और मैं उनकी गुफ्तगू सुन रहा था
وہ حضرت فرماتے ہیں، اور میں حیران ہو گیا ہوں کہ ماشاءاللہ وہ اتنے جو ہے وہ عقل مند ہیں، ان کے پاس اتنی انفارمیشنز ہیں کہ گورنمنٹ آف پاکستان اور حکومت آزاد جموں و کشمیر یہ سارے کے سارے بے خبر ہیں، نااہل ہیں، نالائق ہیں، ایون کہ ہمارے جو حساس ادارے ہیں سب کو پتہ ہے کہ اس وقت الحمدللہ اس ایونٹ کی ٹوٹل سیکیورٹی کس کے ہینڈڈ اوور ہے. تو ان کی نظروں میں نے تو ان کا ایک وہ یوٹیوب پروگرام دیکھا تو میں تو دیکھ کے حیران ہو گیا کہ بھائی اس سارے دے سارے ہی پاگل نے ایک سیاڑا اکٹھا ہو گیا. لیکن میں پھر وہی گزارش کروں گا کہ برخوردار پلیز اپنی جو پریویس ویڈیوز ہیں نا ذرا ان پہ بھی تھوڑا سا غور کر لیں، اور جو اس وقت انڈین میڈیا جو کچھ کہہ رہا ہے کم از کم اپنے الفاظ تو چینج کر لیں، کو تھوڑا سا ڈفرنس تو پیدا کر لیں. کیوں وہ امپریشن دینا چاہ رہے ہیں آپ کے، جسے کہتے ہیں نا کہ لوگ یہ سمجھیں کہ بھائی آپ انڈیا کی زبان بول رہے ہیں. یہ میرا ایک مشورہ ہے، باقی آپ کی مرضی ہے بھائی. پھر وہ حضرت فرماتے ہیں کہ جسے کہتے ہیں نا کہ کورٹس کو دکھانے کے لیے یہ سارا کچھ کیا جا رہا ہے، تو شاید ان کو لا کی الف بے کا پتہ نہیں ہے، چونکہ کورٹس ہمیشہ میٹر آف فیکٹس کو دیکھا کرتی ہے، باقی کچھ بھی نہیں ہو سکتا اس حوالے سے. لا ہوتا ہے، اور ایز پر لا ہی ہمیشہ کورٹس جو ہے وہ ڈیسیژن لیا کرتے ہیں. اور پھر مجھے ہنسی آ رہی تھی وہ حضرت فرماتے ہیں کہ پی ایس ایل نے اپنے تمام سپانسرز کو سختی سے منع کر دیا کہ کشمیر پریمیئر لیگ کو کوئی سپورٹ ہی نہ کرے. سبحان اللہ، کیا بات ہے بھائی. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ جو سپانسرز ہیں وہ باؤنڈ ہو گئے ہیں پی ایس ایل کے، کہ وہ ان کی مرضی کے بغیر کسی کو سپانسر ہی نہیں کر سکتے. پھر وہ حضرت فرماتے ہیں کہ کے پی ایل کو تو کوئی سپانسر ہی نہیں ملا ہے بھائی. او بھائی خدا کے بندو، ذرا ٹی وی لگا کے دیکھ لو، ذرا سپانسرز کے نام پڑھتے جاؤ. پھر وہ 6 ٹیموں کی بات کر رہے ہیں کہ جی وہ لوگ ہی پتہ نہیں کون ہیں. او بھائی میرے، اگر آپ بے خبر ہیں تو ذرا دیکھیے گا، جس دن یہ مین ٹائٹل ایس آر گروپ آف کمپنیز کو ملا تھا، اور ساتھ جو اس کی جو 6-7 جو فرنچائزز تھی، ان کے مالکان عمر ایوب صاحب کی موجودگی میں سٹیج پہ موجود تھے، کھڑے تھے، جس کو پاکستانی میڈیا نے دکھایا، تمام ٹی وی چینلز نے اس کو کور کیا ہے. تو میں اب آپ کو کیا کہوں. اور پھر حضرت یہ بھی فرماتے ہیں کہ جناب وہ بھاگ گیا، جناب سیف الرحمان خان، وہ کشمیر سے واپس ہی نہیں آئے گا. وہ اس طریقے سے بھاگ گئے کہ جیسے وہ افغانستان چلے گیا اور اس نے واپس ہی نہیں آنا ہے بھائی. میں کیا کہوں. بہرحال یہ ان کی ایک شدید ترین خواہش ضرور ہو سکتی ہے، باقی وہ پچھلے 6 ماہ سے ہر دفعہ ہائی کورٹ کے جسٹس بن کے وہ ایک ڈیسیژن دے دیا کرتے ہیں کہ آنے والی پیشی پہ جو ہے وہ سیف الرحمان خان نیازی جو ہے وہ گرفتار ہو جائیں گے. میں پھر کہوں گا کہ ذرا پچھلی 6 مہینوں کی تمام ویڈیو ذرا دیکھتے جائیں، بار بار، اور صرف یہ گن کے بتا دیں کہ یہ دعویٰ کتنی دفعہ ہوا. تو میں اس پہ مزید کچھ نہیں کہنا چاہوں گا. میرے لیے بھی انہوں نے کچھ الفاظ استعمال کیے، میرا برخوردار ہے، مجھے کوئی حرج نہیں ہے، ضرور کرے، لیکن میں اس برخوردار سے صرف اتنی گزارش کروں گا کہ خدا را کشمیر کاز کو متنازع بنانے کی کوشش نہ کریں. متنازع بھی آپ کتنے لوگوں کو بنا لیں گے بھائی. پاکستان کے تمام حساس ادارے وہاں پہ موجود ہیں، اس وقت گورنمنٹ آف پاکستان موجود ہے، حکومت آزاد جموں کشمیر وہاں پہ موجود ہے، ساری دنیا دیکھ رہی ہے بھائی. کیا آپ کے کسی ایک لفظ پہ بھی، جس کو کوئی تھوڑی سی بھی اللہ تعالیٰ نے کوئی عقل اور شعور دی ہوگی، کیا وہ شخص آپ کے کسی ایک لفظ پہ بھی بلیو کر سکتا ہے؟ تو خدا را پلیز کوئی تھوڑا سا اپنے امیج کا خیال کر لیں. تو یہ بس میں ایک چھوٹی سی گزارش کرنا چاہتا تھا اس وقت کے حوالے سے. ونس اگین ایس آر فیملی کو میں دل کی عطا گہرائیوں سے مبارکباد پیش کروں گا. انجوائے کریں، ایک بال کو انجوائے کریں، ایک میچ کو انجوائے کریں. وش یو بیسٹ آف لک. اور آخر میں صرف اتنا کہ اللہ جسے چاہے عزت دے، جسے چاہے ذلت دے. وہ کیا کہتے ہیں کہ محنت کر، حسد نہ کر. حسد کر کے صرف اپنا ہی خون جلانے کا فائدہ کچھ نہیں ہوتا. یہ میری ایک ذاتی رائے ہے. آپ اس سے اتفاق بھی کر سکتے ہیں، آپ اس سے اختلاف بھی کر سکتے ہیں. تھینک یو ویری مچ جی.